ब्रेकिंग न्यूज आपको देंगे। पाक बहरिया ने भारतीय बहरिया के अजाइम समंदर बुर्द कर दिए हैं। पाक बहरिया ने भारतीय सबमरीन की पाकिस्तानी हदूद में दाखिले की कोशिश नाकाम बना दी। लईक रहमान हमारे साथ हैं, उनसे मजीद जानेंगे। लईक, आगाह कीजिएगा इस खबर से मुतालिक। जी, पाक बहरिया ने एक बार फिर भारतीय अजाइम को नाकाम बनाते हुए उसकी सबमरीन की पाकिस्तानी हदूद में दाखिल होने की कोशिशों को नाकाम बनाया है। पाक बहरिया की पेशावराना महारतों और चौकन्नेपन के बायस ये मुमकिन हुआ कि 16 अक्टूबर को भारतीय सबमरीन ने पाकिस्तानी समुद्री हदूद में दाखिल होने की कोशिश की, जिस पर पाक बहरिया फौरी कार्रवाई की और उसका नतीजा ये हुआ कि उनके अजाइम नाकाम बना दिए गए हैं। तीसरा मौका है गुज़िश्ता 3 सालों के दौरान भारतीय बहरी सबमरीन की जानिब से कि पाकिस्तानी हदूद में दाखिल होने की उनकी तरफ से कोशिश की गई और तीनों बार पाक बहरिया की पेशावराना महारतों और उनके चौकन्नेपन की वजह से ये अजाइम नाकाम बनाए गए। मौजूदा जो सिक्योरिटी की सूरत हाल है उसमें पाक बहरिया मुकम्मल तौर पर अपनी समुद्री हदूद के दिफा और उनकी मॉनिटरिंग के लिए हर वक्त चौकन्ना रहती है और मुख्तलिफ पेट्रोलिंग का अमल जारी रहता है। और इसी कोशिशों के नतीजे में मैरीटाइम फ्रंटियर्स पर जो पाक बहरिया कर रही थी, ये कोशिश 16 अक्टूबर को भारतीय सबमरीन की नाकाम बनाई गई है। इस बारे में तर्जमान ISPR का ये भी कहना है कि ये तीसरा मौका है कि भारतीय सबमरीन पाकिस्तानी हदूद में आने की कोशिश की गई उनकी तरफ से और उनको न सिर्फ रोका गया, उनको डिटेक्ट किया गया और भारतीय अजाइम को नाकाम बनाया गया। लॉन्ग रेंज मैरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट है पाक बहरिया का, जिसके नतीजे में ये कामयाबी मिली है। इस सूरत हाल के इस वाक़े के हवाले से पाक बहरिया की तरफ से इस अज़्म का एक बार फिर इआदा किया गया है कि वो समंदरी हदूद और मादर वतन के दिफा के लिए हमा वक्त तैयार है, हमा वक्त चौकस है और इस बात को यकीनी बनाया जाएगा कि दुश्मन की किसी भी साजिश को किसी भी सूरत में कामयाब नहीं होने दिया जाएगा। जी ठीक है, लईक रहमान हमारे साथ ही रहेगा। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं। पाक बहरिया ने भारतीय बहरिया के अजाइम समंदर बुर्द कर दिए। पाक बहरिया ने भारतीय सबमरीन की पाकिस्तानी हदूद में दाखिले की कोशिश नाकाम बना दी। ISPR के मुताबिक भारतीय सबमरीन ने 16 अक्टूबर को पाकिस्तानी हदूद में दाखिल होने की कोशिश की। पाक बहरिया ने पेशावराना महारत से भारतीय अजाइम नाकाम बनाए हैं। पाक बहरिया ने भारतीय बहरिया के अजाइम समंदर बुर्द कर दिए। पाक बहरिया ने भारतीय सबमरीन की पाकिस्तानी हदूद में दाखिले की कोशिश नाकाम बना दी है। हमारे साथ मौजूद हैं दिफाई तज़कियाकार हारिस नवाज साहब। बहुत शुक्रिया हारिस साहब आपके वक्त का। हारिस साहब, पाक बहरिया ने भारतीय बहरिया के अजाइम समंदर बुर्द कर दिए, कोशिश की गई 16 अक्टूबर को पाकिस्तानी हदूद में दाखिल होने की, भारतीय सबमरीन ने जो पाकिस्तान के बहरिया ने नाकाम बना दी। जी बिल्कुल, और ये एक नहायत ही इससे ये अंदाजा लगाएं कि इंडियन बहरिया कितनी अनप्रोफेशनल है। इसलिए कि जब अगर हमारी बहरिया ने इनकी आबदोज को आइडेंटिफाई कर लिया, मीन्स इट इज अ क्लियर कट किल और वो फिर बच नहीं सकती। ये पाकिस्तान बहरिया की बड़ी प्रोफेशनलिज्म है कि हमने उनको वार्निंग देकर भगा दिया और उनको ये बता दिया कि पाकिस्तान की मुसल्लह फौज 24 घंटे हर वक्त अपने बॉर्डर, चाहे वो समुंदर हो, चाहे वो एयर हो या ज़मीनी रास्ते हों, वह हमतन तैयार हैं। इनकी कोई भी नापाक अज़ाइम तो उनको मीडिया मीट कर सकते हैं और ये इनके लिए शर्म का मुकाम है कि जब भी पाकिस्तान की नेवी ने इनकी जब भी इंडियन एयरफोर्स जो आप तो इससे पहले अगर आपको याद हो फरवरी में 2019 में 20 फरवरी को आई थिंक आई रिकलेक्ट कि उसमें भी इन्होंने कोशिश की थी और पाकिस्तान की नेवी ने को पिक कर लिया था और उसके बाद वार्निंग दी थी, क्योंकि जब पिक हो जाए आप दोस्त, इसका मतलब है कि श्योर शॉट किल, मतलब ये निकल ही नहीं सकती। इससे पता चलता है कि कितनी अनट्रेन इनकी मुसल्लह फौज है और इनको ये भी नहीं पता कि अगर ये आप दोस्त को नहीं बचा सकते, मीन्स कि देयर डिफेंस सिस्टम और इनके कोई फंडेड डिजाइन बिल्कुल यूजलेस है। इसके लिए मेरे ख्याल में जितनी तारीफ की जाए पाकिस्तान नेवी की कि इन्होंने 2019 में भी डिटेक्ट कर दिया था इनकी आबदोज को और फिर पाकिस्तान की समुद्र में इन्होंने कोशिश की आने की और फिर पाकिस्तान नेवी ने डिटेक्ट कर दिया। आई थिंक नेक्स्ट टाइम अगर आए तो आई विल ऑल्सो फील के इनकी आबदोज को उड़ा दिया जाए ताकि दुनिया को पता चले कि ये किस तरीके से शर्मंदगी करते हैं और पाकिस्तान की मुसल्लह फौज और पाकिस्तानी नेवी किस तरीके से इंडियन आबदोज को डिटेक्ट करती है और उसके बाद इनको भागने में मजबूर कर देती है। अच्छा हारिस नवाज साहब, ये पहला मौका नहीं है, इससे पहले भी 2 मरतबा भारत की जानिब से ये ऐसी कोशिश की गई जिसे पाक बहरिया की जानिब से नाकाम बनाया गया। जी, और यही मैं बात कर रहा हूँ कि इनको मेरे ख्याल में इतने ये इनकी लीडरशिप बखलाई हुई है,
ان کی اتنی انٹرینڈ فوج ہے، اس لیے کہ ان کی جو انٹرینڈ فوج ہے وہ صرف نہتے عورتوں بوڑھوں بچوں کو یہ شہید کر سکتے ہیں یا پیلٹ گن سے بلائنڈ کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ ان کو کچھ آتا کچھ نہیں ہے۔ یہ روگ آرمی انڈیا، ابھی چائنا نے ان کی اور مار لگائی ہے، کس طریقے سے ان کے لوگوں کو پکڑ کے اور پھر ہاتھ باندھ کے دھکے دیتے ہوئے اپنے ایریا میں لے کے جا رہے ہیں۔ 20 سے 30 لوگ انہوں نے ڈنڈوں سے اپنے مروا لیے، اپنے کمانڈنگ آفیسر کو انہوں نے گلوان ریور کے اوپر پہاڑ کی چوٹی سے نیچے پھینک دیا۔ یہ تو ان کا حال ہے۔ اس فوج نے، پاکستان کی بیٹل ہارڈنڈ فوج جس نے ملک سے دہشت گردی ختم کر دی، پروفیشنل طریقے سے ختم کی، اینڈ دے آر پراؤڈ ٹو بی کمانڈیڈ بائی اے پروفیشنل چیف آرمی اسٹاف جنرل باجوہ، جنہوں نے کتنے آپریشن کیے اور اب اس کے بعد الفساد میں ہم نے کیا کچھ اچیومنٹ کیے ہیں۔ آئی تھنک یہ بہت بڑا لیسن ہے انڈیا کے لیے اور دنیا کے لیے، بلکہ آئی وڈ سے کہ اب تو دنیا کی فوج پاکستان میں لوگوں کو بھیجا، ان کی فوج کو بھیجتے ہیں ٹریننگ کے لیے۔ کیا آپ بتائیں ملک میں ہم دہشت گردی ختم کی ہے، کیا آپ کے ایس او پیز ہیں، کیا ٹریننگ ہے؟ تو آئی تھنک اٹس اے بگ کریڈٹ اور انڈیا کے لیے شرم کا معاملہ۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ، ہمارے ساتھ موجود تھے بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب۔ پاک بحریہ نے بھارتی بحریہ کے عزائم سمندر بند کر دیے۔ پاک بحریہ نے بھارتی سب میرین کی پاکستانی حدود میں داخلے کی کوشش ناکام بنا دی۔ بھارتی سب میرین نے 16 اکتوبر کو پاکستانی حدود میں داخل ہونے کی کوشش کی۔ پاک بحریہ نے پیشہ ورانہ مہارت سے بھارتی عزائم ناکام بنائے۔ اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں، پاک بحریہ نے بھارتی بحریہ کے عزائم سمندر بند کر دیے ہیں۔ پاک بحریہ نے بھارتی سب میرین کی پاکستانی حدود میں داخلے کی کوشش ناکام بنائی۔ آئی ایس پی آر کے مطابق بھارتی سب میرین نے 16 اکتوبر کو پاکستانی حدود میں داخل ہونے کی کوشش کی۔ پاک بحریہ نے پیشہ ورانہ مہارت سے بھارتی عزائم ناکام بنائے۔ اس سے پہلے بھی 2 مرتبہ بھارت بزدلانہ کوشش ناکام بنائی۔ پاک بحریہ نے ایک بار پھر بھارتی سب میرین نے 16 اکتوبر کو پاکستانی حدود میں داخل ہونے کی کوشش کی۔ پاک بحریہ نے بھارتی بحریہ کے عزائم سمندر بند کر دیے۔ یہ پہلا موقع نہیں ہے، اس سے پہلے بھی 2 مرتبہ بھارت بزدلانہ کوشش کر چکا ہے جسے پاک بحریہ کی جانب سے ناکام بنایا گیا تھا۔ ایک بار پھر بھارتی سب میرین نے 16 اکتوبر کو پاکستانی حدود میں داخل ہونے کی کوشش کی۔ پاک بحریہ نے پیشہ ورانہ مہارت سے بھارتی عزائم ناکام بنائے۔ پاک بحریہ نے بھارتی بحریہ کے عزائم سمندر بند کر دیے۔ پاک بحریہ نے بھارتی سب میرین کی پاکستانی حدود میں داخلے کی کوشش ناکام بنا دی۔ آئی ایس پی آر کے مطابق بھارتی سب میرین 16 اکتوبر کو پاکستانی حدود میں داخل ہونے کی اس نے کوشش کی۔ پاک بحریہ نے پیشہ ورانہ مہارت سے بھارتی عزائم ناکام بنائے۔ اس سے پہلے 2 مرتبہ بھارتی بزدلانہ کوشش کو ناکام بنایا جا چکا ہے۔ ایک بار پھر کوشش کی گئی، بھارتی سب میرین نے 16 اکتوبر کو پاکستانی حدود میں داخل ہونے کی یہ کوشش کی۔ پاک بحریہ نے پیشہ ورانہ مہارت سے بھارتی عزائم ناکام بنائے۔